अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शेख ज़वार रज़ा जावा, आपका अपना एस्ट्रोलॉजर। हम्द व सना रब्बुल इज़्ज़त की, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पे। मैं इस वक्त लियो वालों को बताने के लिए जा रहा हूं कि आपका यह हफ्ता कैसा गुजरेगा। वीकली होरोस्कोप 20 to 2018 दिसंबर, ये इस साल का आखिरी जो है वीकली होरोस्कोप है। इंशाल्लाह नई वीडियोज़ के साथ जो है दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँगा। चूँकि अगली वीडियो जब बनेगी तो उसमें ये साल और गुज़श्ता व्यवस्था दोनों जो है मिक्स आएंगे। ये ऐसे तमाम अफराद जो कि 22 जुलाई से लेकर 24 अगस्त के दरमियान पैदा होते हैं, ये लियो में आते हैं। 23 अगस्त भी आता है, 24 अगस्त भी आता है, या अगर आपको कंफर्म डेट ऑफ बर्थ पता नहीं है तो फिर आपका नाम का जो पहला हर्फ है वो मीम से शुरू होता है उर्दू में, या इंग्लिश में कैपिटल वर्ड आपका एम है तो भी आप लियो में शुमार होते हैं। लेकिन ये आपको देखना है, अगर आपको कंफर्म डेट ऑफ बर्थ पता नहीं है तो अदरवाइज आप सिर्फ अपनी डेट ऑफ बर्थ से देखेंगे, चाहे आपका नाम कुछ भी हो। आपके लिए जो बेहतरीन स्टोन्स हैं वो उसमें आपके लिए याकूत सबसे बेहतर है। इसके अलावा आप जो है वो डायमंड पहन सकते हैं, लेसनिया पहन सकते हैं, जरकून पहन सकते हैं, कुछ भी इन चारों में से आप जो है वो पहन सकते हैं। सबसे बेहतर मैं रूबी यानी कि याकूत को प्रेफर करता हूँ। आपका ये हफ्ता बहुत अहम है। आपका अपना रूलिंग प्लैनेट एक अरसे से बहुत अच्छी पोजीशन में चलते हुए अब जो है वो आपके जाइचे के छठे जो है ये हालत हजीज़ में आ गया। इस वक्त चूँकि ये अभी एंटर ही हो रहा है तो आपको इस हफ्ते तो इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं होंगी, लेकिन अब आपको दो चीज़ों का बहुत ख्याल करना पड़ेगा। पब्लिकली आपने अपनी गुफ्तगू में बहुत एहतियात करना है, ओवर कॉन्फिडेंट होने से आपको कतई तुरेज पे गुरेज करना है। आप डोमिनेटेड हो जाएंगे अपने मुखालफीन पर, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट आपको नहीं होना। समटाइम ऐसा होता है कि आपकी जो ज़रूरत से ज़्यादा बड़ी खुद एतमादी है वो भी प्रॉब्लम करती है। कॉन्फिडेंट होना बड़ी ज़बरदस्त बात है और आपको इसी तरह कॉन्फिडेंट रहना है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट होने से बचना है। आपकी फाइनेंशियल पोजीशन के हवाले से पांचवें घर में आपका जो है वो मरकरी मौजूद है और नेगेटिव है, तो ये इंडिकेट कर रहा है कि आपको थोड़ी सी एहतियात ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि ये आपके 11वें घर का भी हाकिम है। तो आप अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए कुछ ज़्यादा खर्च करने की तरफ जो है वो इस हफ्ते जा सकते हैं, तो यहाँ पर आपको थोड़ा ख़ुद को बैलेंस करना पड़ेगा। घूमना फिरना, तफरी करना, ये सब चीज़ें ठीक हैं, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा जो अखराजात हैं वो समटाइम इंसान को जो है वो ऐसी जगह जाके फंसा देते हैं जहाँ से ना वो आगे का ना पीछे का। और उस वक्त इंसान सोचता है कि मैं उस वक्त जो पीछे मैंने अखराजात ज़्यादा कर लिए वो कुछ बचा लेता तो ठीक था। हमेशा कोशिश ये किया करें कि जो इनकमिंग है और आउटगोइंग है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस रहे, बैलेंस ना हो, थोड़ा डिफरेंस रहना चाहिए। यानी इनकमिंग जो है उससे आउटगोइंग हमेशा आपकी कम हो, तो थोड़ा सा इस पे आपको फोकस करना पड़ेगा। अपनी ख्वाहिशात को थोड़ा सा आपको रिड्यूस करना है। दोस्त अब आपको कर्ज के लेन देन से आपको गुरेज करना है, यानी उनसे लेना भी नहीं है इस वक्त आपने और आपने उनको इस वक्त देना भी नहीं है। इस वक्त दिए गए पैसे जो हैं वो आपके ज़ाया जाएंगे। और इसी तरह आप अपनी वो चीज़ें जो कि नेसेसरी नहीं हैं उनसे गुरेज कीजिएगा। स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको पैसे नहीं खर्चने, ये आपने नोट कर लेना है। आपके समाजी ताल्लुकात का हाकिम सैयारा वीनस बहुत अच्छी पोजीशन में है। ये वीनस आपके कैरियर का भी लॉर्ड है, तो मैं आपको अब जो दो तीन चीज़ें मिला के बताने लगा हूँ। एक तो ये कि आपके नज़दीकी सफरों में अब आपको बहुत फ़ायदा होगा, शरीक हयात के साथ आपको घूमने फिरने का मौका मिलेगा। ऐन मुमकिन है कि इन छुट्टियों में आप अपने शरीक हयात के साथ कहीं आउटिंग का प्लान करें, और आउटिंग के साथ साथ आप थोड़ा सा अपने बिज़नेस को भी ज़हन में रख सकते हैं। यानी एट द वंस टाइम कोई ऐसा काम जिसमें आपका बिज़नेस भी कनेक्टिंग हो और आपका जो शरीक हयात के साथ मूवमेंट्स है वो भी बढ़ती है। सोशल एक्टिविटीज़ आपकी इस हफ्ते में बहुत अरूज पे रहेंगी। नज़दीकी सफ़र आपको इख्तियार करने पड़ सकते हैं। बहन भाई अजीज़ वकारब के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे। इसके अलावा कैरियर रोज़गार के हवाले से आपको नई अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो मिलती नज़र आ रही हैं। आपकी मदर इन लॉ के साथ आपके ताल्लुकात बेहतर होंगे, वालिद साहब के साथ भी आपकी मूवमेंट्स नज़र आती हैं। तो इस तरह ये एक आपके लिए सोशल एक्टिविटीज़ के हवाले से स्पेशली एक भरपूर एक्टिव जो है वीक नज़र आ रहा है। आपके खानगी मामलात, आपका घर, आपकी प्रॉपर्टी, आपकी रिहाइश की जगह, ये बहुत अहम है। तो कमर दरकब जो 22-23 तारीख को है, मैंने पिछले वीक भी आपको बताया था, इसका फोकस कीजिएगा। अगर आपने अभी तक सदका नहीं दिया तो पहली फुर्सत में इसका सदका अदा कीजिए,
اور اس کے بعد تمام ہفتہ آپ کا اس حوالے سے بہت ہی زبردست گزرتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ مارس چوتھے گھر کا لارڈ اپنے گھر میں موجود ہے، تو سواری کی تبدیلی یا جگہ کی تبدیلی، گھر میں تزئین و آرائش، اسپیشلی کوئی رپیئرنگ کا کام ہے تو وہ بڑا آپ کا زبردست ہوتا ہے۔ ٹرانسپورٹ کا کام کرنے والے لیوز کے لیے یہ ایک آئیڈیل اور سوٹیبل ٹائم ہے، جب وہ نئی بائنگ کر سکیں گے، اپنے جو ان کے پاس کلیکشن ہے اس میں نئی اپنی انوینٹری میں چیزیں جو ہیں وہ انٹر کر سکیں گے۔ آپ کے فیونسی کے ساتھ آپ کے تعلقات، یہاں پہ کچھ کمیونیکیشن گیپ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ کو چاہیے کہ تھوڑا سا ڈسٹینس جو ہے اس کو مینٹین کریں، کیونکہ اگر آپ فریکوینٹلی کمیونیکیشن کریں گے تو پھر معاملہ جو ہے وہ اچھا نہیں رہے گا۔ ڈیفینیٹلی اس سائڈ سے کوئی نہ کوئی غلطی ہونے کا امکان موجود ہے گفتگو میں، یا پھر آپ نے اگر اسی طرح اپنی کمیونیکیشن کو جاری رکھنا ہے تو مائنڈ کو میک اپ کیجئے کہ آپ کو ٹالرنس سے جو ہے وہ کام لینا ہے۔ بچوں کے طرف سے آپ کو تھوڑی سی ضد کا انسر جو ہے وہ فیس کرنا پڑے گا، لیکن آپ کے بچوں میں اس وقت جو آئیڈیاز آئیں گے وہ بڑے ڈفرینٹ قسم کے ہوں گے، تو کمیونیکیشن یہاں پہ بڑھانی آپ کے لیے ضروری ہے۔ بلکہ کمیونیکیشن میں یہ کہوں گا کہ آپ اپنی کم کریں اور ان کی کچھ زیادہ سنیں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ان کی انر سائٹ جو ہے وہ کیا چل رہا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی منگنی طے پانے کے امکان کم ہیں، اور اسی طرح آپ کے لکی ڈراز میں کوئی بڑا انعام نکلنے کے امکان بھی کم ہے۔ یہاں پہ پیسے اور وقت دونوں ضائع کرنے سے آپ کو گریز کرنا ہوگا۔ آپ کی جاب، آپ کی صحت، موسٹ امپورٹنٹ آپ کی ہیلتھ بہت اہم ہے۔ آپ کا اپنا جو سائن لارڈ ہے سن، یہ آپ کے زائچے کے چھٹے جا چکے ہیں، اور اس ہفتے میں 26 تاریخ کو یہاں پہ گرہن ہوگا۔ اس کو گرہن کسی بھی صورت اچھا نہیں ہوتا۔ میں پتہ نہیں مجھے کون بتا رہا تھا کہ کوئی خاتون کی ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے، جی انہوں نے بتایا کہ گرہن سے آپ کو یہ فائدے ملیں گے، یہ فائدے ملیں گے، یہ فائدے، تو میری رائے یہ میں ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ گرہن اگر اچھا ہوتا تو آپ کو اس سے بچاؤ کے لیے تدبیر نہ بتائی جاتی، اسلام میں اس کے لیے نماز کسوف و خسوف بتائی گئی ہے اسپیشلی، تو یہ گرہن کسی بھی طور آپ کے لیے بہتر نہیں ہے۔ اسپیشلی آپ کے چھٹے گھر میں لگ رہا ہے تو آپ کی جاب خدا نخواستہ جا سکتی ہے، اور آپ کی عزت وقار جو ہے وہ داؤ پہ ہوگی، آپ کو بہت احتیاط کرنی ہے۔ میں نے اس حوالے سے الگ سے ایک ویڈیو جو ہے وہ بنا کے اپلوڈ کر دی ہے، اس میں میں نے صدقات بھی بتا دی ہیں اور نماز و کسوف و خسوف کے علاوہ ایک اسپیشل ورد بھی بتایا ہے میں نے آپ کے لیے، بالخصوص میں نے بتایا ہے جہاں تک مجھے یاد ہے سورہ یوسف کی میں نے کوئی آیت بتائی ہے آپ کو، تو اس کو ضرور دیکھ لیجئے گا، وہ ویڈیو ضرور دیکھ لیجئے گا۔ اور وہ ویڈیو اسپیشلی میں یہ کہوں گا کہ اپنے فیملی جو ڈفرینٹ آپ کی فیملی فرینڈز ہیں، جو دوست احباب ہیں، جس کی بھی آپ کیئر کرتے ہیں دل سے، جس کو آپ محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، خلوص ہے آپ کا اس کے ساتھ، ان کے ساتھ یہ ویڈیو ضرور شیئر کر لیجیے گا، تاکہ سب اس وقت سے بچ بھی سکیں اور یہاں پہ دی گئی جو معلومات ہیں اس سے مستفید بھی ہو سکیں۔ صدقہ آپ آن ٹائم بھی دے سکتے ہیں، ایک دن پہلے بھی جو ہے وہ آپ ادا کر سکتے ہیں۔ سو بی کیئرفل، اپنی صحت کا بہت خیال کیجیے گا، اور جاب سوئچ کرنے کی غلطی قطعی طور پہ نہ کیجیے گا۔ آپ کے شادی ازدواجی تعلقات بہت اچھی پوزیشن میں جا رہے ہیں، وینس یہاں پہ موجود ہے، اور ڈے بائی ڈے آپ کے شریک حیات کے ساتھ آپ کے تعلقات میں بہتری لے کے آ رہا ہے۔ ایک رومانس کا جو ایلیمنٹ ہے وہ آپ کے مابین بہت ہی اچھے طریقے سے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ کی شادی طے پانے کے قوی امکانات موجود ہیں اس ہفتے میں، اور شریک حیات کی طرف سے بڑی گڈ ویوز آپ کو انشاءاللہ ملیں گی۔ آپ ایک اچھا اپنا ازدواجی ریلیشن جو ہے اس کو انجوائے کر سکیں گے۔ وراثتی معاملات ٹل آپ کے جو ہے وہ بہت اچھی پوزیشن میں نہیں ہے۔ بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کے لیے دروازے بالکل اوپن ہیں، آپ ویزا وغیرہ اپلائی کرنا چاہیں اس ہفتے میں تو آپ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، زیارت مقدسہ کے لیے جانا چاہیں، عمرہ کی سعادت حاصل کرنا چاہیں، یا وزٹ ویزا کرنا چاہیں، دونوں تینوں صورتوں میں آپ کے لیے بہت آئیڈیل ٹائم ہے۔ سسرالی دو کرب کے ساتھ تعلقات آپ کے بہتر ہوں گے، اور ان کا اس ہفتے میں آپ کے گھر میں آمد و رفت بھی جو ہے وہ بھی رہے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ ایجوکیشن لے رہے ہیں، کوئی اسپیشلائزیشن کر رہے ہیں، ہائر ایجوکیشن میں ہیں آپ، تو بھی انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا ماحول جو ہے اس ہفتے میسر رہے گا۔ آپ کے کیریئر روزگار کا عاقب سیارہ، جیسے کہ میں نے بتایا زہرہ بہت اچھی پوزیشن میں ہے، تو نئے آئیڈیاز آپ کے پاس آئیں گے، آپ کے والد آپ کے ساتھ بہت کوآپریٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، عین ممکن ہے کہ آپ کے والد کی سائٹ سے جو ہے کوئی آپ کو پارٹنرشپ جو ہے وہ بھی مل سکتی ہے، اگر آپ ضرورت مند ہیں یا آپ خواہش رکھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کچھ انویسٹ کریں، تو یہ آپ کے لیے ایک اچھا ٹائم پیریڈ جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے۔
आपके 11वें घर का हाकिम मरकरी, जैसे मैंने बताया, बहुत अच्छी पोजीशन में है, तो दोस्त अहबाब से ज़्यादा तवक्कोत रखना अब आपके लिए बेहतर नहीं होगा। अपनी तवक्कोत को थोड़ा सा रिड्यूस कीजिएगा और दोस्तों को छोड़ने की गलती आपने नहीं करनी। मुमकिन है कि कुछ दोस्त आपसे गलत बयानी करें, लेकिन उनको आपने छोड़ना कतई तौर पर नहीं है। आपके 12वें घर का हाकिम सैयारा कमर, 12वें घर का हाकिम सैयारा कमर जो है ये चूँकि हबूद में होगा दो दिन, तो आप ये दो दिन आपके लिए अच्छे नहीं होंगे, स्पेशली बैरून मुल्क जो मुकीम अफराद हैं उनके लिए। और मैं आपसे स्पेशली कहूँगा कि 22-23 को गलती से भी आपने इमिग्रेशन अप्लाई नहीं करना। तो मजमू तौर पर देखूँ तो ये आपके लिए एक बहुत अच्छा हफ्ता है। चंदे के एहतियातें मैं आपको बता चुका, उनका सदबाब भी मैं आपको बता चुका। उम्मीद करता हूँ कि इनकी रोशनी में आप इसको अपने हफ्ते को बेहतर तरीके से प्लान करके बेहतर आप जो है वो इस हफ्ते को गुजार सकेंगे। हमेशा की तरह इन पर फिर कहूँगा, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन ज़रूर पुश कर लीजिएगा ताकि बर वक्त आपको तमाम वीडियोज़ जो हमें मिलती रहें। और जुपिटर के हबूद के बारे में, जुपिटर इन कैप्रिकॉर्न और शमसी ग्रहण, दो वीडियोज़ हैं वीकली हॉरोस्कोप के अलावा अपलोड हो चुकी हैं, वो ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आप जो है वो थोड़ी सी अवेयर रहें कि मामला क्या चल रहे हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।